बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक अहमद खटक, इस्लामाबाद से। काफ़ी दिन हुए आपसे बातचीत नहीं हुई, ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान में क्या हो रहा है उसके सिलसिले में बातचीत नहीं हुई। आज 31 अगस्त रात, कल रात, बल्कि आज के दिन की बात करेंगे, बिकॉज़ 12 बजे के बाद अमेरिकन ने अनाउंस कर दिया या ऐलान कर दिया कि उन्होंने अपनी तमाम अफवाज अफ़गानिस्तान से निकाल ली हैं। अफ़गानिस्तान में काबुल में एक हवाई फायरिंग और वो जो कहते हैं जश्न का समा, लोग उसको बयान करें, मुख्तलिफ लोग उसको बयान करें कि जी एक जश्न का समा था और उनके वहाँ से निकलने से आए। लेकिन अभी जो चीज़ें सामने आएंगी वो क्या हैं, ये ज़रूरी है, जिसके सिलसिले में मैंने कहा आपसे बातचीत की जाए कि पोस्ट यूएस अफ़गानिस्तान इमीडिएट मैं इमीडिएट की इसलिए बात करूँ, बाकी चीज़ों पर तक आपसे बातचीत होती रही है। अब होना क्या, व्हाट नेक्स्ट, इमीडिएट जो ज़रूरत है, इमीडिएट जो ज़रूरत नज़र आ रही है वो ये है कि तालिबान, जिन्होंने पिछले 15 दिनों में या 16 दिनों में अपनी हुकूमत का कोई ऐलान नहीं किया कि क्या तर्ज हुकूमत होगा, कौन उनका सदर होगा, वज़ीर आज़म होगा या शूरा का रहबर होगा, या कौन हुकूमत करेगा और किस तरह का हुकूमत होगी, और उसका कोई रोड मैप उन्होंने अभी तक नहीं दिया था। तो उम्मीद की जा रही है कि अगले 3 दिनों में, 4 दिनों में, 5 दिनों में, या हो सकता है इमीडिएटली कोई कोई इस किस्म का ऐलान हो कि जी कौन उनका वो कहते हैं रहनुमा कौन होगा, उनका बड़ा सदर कौन होगा, या उनका वज़ीर आज़म कौन होगा, जो भी नाम हम उसको दें, जिस किस्म की भी हुकूमत वो बनाने की कोशिश करें। तो ये एक इमीडिएटली है जिसके लिए लोग बड़े बेसब्र हो रहे हैं या बेसब्रे हैं। थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, हमें उनको टाइम देना पड़ेगा। पिछले 15 दिन में हालांकि मेरा ख्याल है उनको आपस में जितनी नेगोशिएशन वो करना चाहते थे या जो उन्होंने की होगी, उसके बाद किसी न किसी नतीजे पर वो पहुंच गए होंगे, और उस नतीजे का इंतज़ार सिर्फ ये था कि अमेरिकन वहाँ से निकल जाएं, और अमेरिकन के निकलने के बाद वो अपना अगला लाहे अमल दुनिया के सामने और अफ़गानियों के सामने पेश करेंगे। अब यहीं पर एक और चीज़ आती है, ये तो पहला एक चीज़ है जिसके ऊपर दूसरा आएगा जी चैलेंज। क्या चैलेंज इमीडिएटली उनको पेश होंगे? वो 3 कॉन्टेक्स्ट में है जी, 3 इसलिए कि बाकी चीज़ें तो बाकी देखते रहेंगे बाद में। इमीडिएटली उनको सिक्योरिटी, जो 3 से 5 धमाके हुए थे काबुल में, उसने थोड़ा सा शेक, जिसको कहते हैं हिलाया था तालिबान को, बिकॉज़ बहुत लोग, मोर देन 170 पीपल, और जो उनकी हलाकतें हुई हैं उन ख़ुदकश धमाकों की वजह से जो वहाँ पर हुए थे, उसने एक सवालिया निशान दिया है। लेकिन ये है कि उसके बाद थोड़ा सा काम है, लेकिन ISIK जिसने उन धमाकों की ज़िम्मेदारी कबूल की है, वो चाहते क्या हैं, वो क्या चाहते हैं अफ़गानिस्तान में? क्या तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ना चाहते हैं, अमरीकनों के ख़िलाफ़ लड़ना चाहते हैं, क्या चाहते हैं? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिसके ऊपर हमें सोचना भी पड़ेगा, देखना पड़ेगा, और ये देखना पड़ेगा कि जो ISIK की मौजूदगी है अफ़गानिस्तान में, वो कितनी भारी है और कितनी ताकतवर है, और वो कितना बड़ा चैलेंज होगा तालिबान के लिए। ये एक पहला मुकाबला है जो तालिबान ने करना है इमीडिएटली। दूसरा बड़ा चैलेंज उनके लिए है, वो ये है कि वो इकनॉमिकली इमीडिएटली, पहला इकनॉमिकली से मुराद ये नहीं कि वो कोई बहुत बड़ी इक्तिसादी तब्दीली लाने की बात कर रहा हूँ, नहीं। इमीडिएटली वहाँ पर शॉर्टेज हो रही है चीज़ों की। किन किस्म की चीज़ों की? मसलन लोगों को तनख्वाहें नहीं मिली होंगी, 1 महीना गुजरने को है, अगली तनख्वाह भी नहीं मिलेगी। जो लोग नौकरी कर रहे थे, कारोबार ज़िंदगी बंद हुआ है, ट्रेड ऑलमोस्ट बंद हुआ है, अगर ऑलमोस्ट नहीं तो बहुत कम हुआ है। इंटरनेशनल एक्सचेंज, डॉलर एक्सचेंज, बाहर से जो पैसा इनका फॉरेक्स रिज़र्व पड़ा हुआ है वो बंद हुआ है। तो वो जो ट्रेड एंड कॉमर्स वाली एक्टिविटी है वो रुकी है, जिसकी वजह से एक फाइनेंशियल प्रेशर आएगा। उसको वो कैसे संभालेंगे? ये दूसरा बड़ा चैलेंज है तालिबान के लिए, जिसको उन्होंने इमीडिएटली देखना है। और तीसरा बड़ा चैलेंज जो कि इमीडिएट का है वो है गवर्नेंस। इमीडिएटली उनको कुछ इक़दामात लेने पड़ेंगे। इक़दामात इस चीज़ के लेने पड़ेंगे कि कौन लोग गवर्नर्स होंगे, कौन मिनिस्टर्स होंगे, कौन डिपार्टमेंट के हेड होंगे। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, उनकी एक्सेप्टेंस कैसे आएगी? और ये जो गवर्नेंस का चैलेंज है, इसको तालिबान फुलफ़िल कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। तो आने वाले चंद महीने
آنے والے چند مہینے اگر میں 5 سے 6 مہینے کی بات کرتا ہوں یا 4 سے 6 مہینے کی بات کرتا ہوں تو طالبان کے لیے اور افغان عوام کے لیے بہت مشکل ہوں گے. مشکل اس لیے ہوں گے کہ ان کے اس وقت افغانستان نے باہر کی قوتوں سے نہیں بلکہ اندرونی اپنے آپ سے مقابلہ کرنا ہے. طالبان نے یا افغان نے ابھی ایک ہوگا نام افغان طالبان، شاید اس طرح کا نام ابھی افغانستان کے لیے استعمال ہونا کم ہو جائے گا. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس کو فیس کرنا ہے کہ وہ اس کو اگلے 4 سے 6 مہینے میں وہ ان 3 چیزوں کو خاص طور پر کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. اور یہی چیز طالبان کی اہلیت ثابت کرے گی کہ کیا وہ اس قابل ہیں، وہ اس اہل ہیں کہ وہ افغانستان میں حکومت کر سکیں آنے والے دنوں میں. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو کہ میں ساتھ شاید اس میں ایڈ کر دیں، وہ ضروری یہ ہے کہ انٹرنیشنلی، گلوبلی یا بین الاقوامی طور پر انہوں نے جو اپنی حیثیت تسلیم کروانی ہے، وہ تسلیم کروانے کے لیے ان کو کیا کیا اقدامات لینے پڑیں گے، کن کن لوگوں کو سامنے لانا پڑے گا. لیکن طالبان کا ایک اور چیلنج یہیں پر ان کی لیڈرشپ کے اچھے خاصے لوگ اس وقت وانٹڈ لسٹ میں ہیں، بلیک لسٹ میں ہیں، جو بھی ہم نام دیں، ان کا کیا ہوگا؟ کیا وہ حکومت میں آ سکیں گے تو ان کو انٹرنیشنلی ایکسیپٹنس کیسی آئے گی؟ کیا UN کو، یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کو، امریکن کو امیجیٹلی اس مقصد کے لیے یا اس نقطے پہ کوئی فیصلہ لینا پڑے گا؟ اگر وہ فیصلہ نہیں لیتے تو کیا ہوگا؟ یہ ایک بڑا چیلنج ہے طالبان کے لیے اور یہ مسائل پیدا کر سکتا ہے افغانستان کے اندر. جاتے جاتے ایک چیز اور انٹرسٹنگلی وہ بتاتے چلوں، ایک نئی گیم ہے، ایک نیا کھیل شروع ہونے والا ہے. کیا یہ حقیقت ہے؟ اس کے اوپر سوچا جائے، بات کی جائے گی کہ کیا امریکہ یہاں سے نکلنے کے بعد اس علاقے کو چھوڑ دے گا؟ سوال ہے، مشکل ہے. امریکہ یونیپولر اپنے آپ کو ابھی بھی گنواتا ہے، حالانکہ دنیا ملٹی پولر ہو چکی ہے، لیکن ایکسیپٹنس بڑی مشکل ہوتی ہے، چیز کو تسلیم کرنا کہ نہیں ابھی امریکہ طاقتور نہیں رہا، ابھی چائنا طاقت میں آ چکا ہے، ابھی روس ایک بہت بڑا مقابلہ اس کا کر ہے. تو کیا ابھی اگلی گریٹ گیم اس ریجن میں کھیلی جائے گی ان 3 ممالک کے درمیان، یا جو ریجنل پلیئرز ہیں انڈیا، کیا وہ اپنی ریجنل ہیجمنی کو کہتے ہیں کٹیل ہونے سے بچا پائے گا؟ کیا وہ دوبارہ افغانستان میں اپنی انفلوئنس بڑھانے کی کوشش نہیں کرے گا؟ اور اگر کرے گا تو کیسے کرے گا؟ کیا پاکستان اپنی حیثیت جو تھوڑی سی منوا چکا ہے ایک انٹرنیشنل نیگوشیٹر کے طور پر، ایک افغانستان کے مسائل کے حل کے طور پر، کیا وہ اپنا انفلوئنس مزید بڑھانا چاہے گا؟ ایران دوسری طرف امریکہ کے نکلنے کے بعد افغانستان میں کیا گیم کھیلنے کی کوشش کرے گا؟ یہ آنے والے دن ہمیں ان گریٹ پار میں تینوں آف کورس امریکہ، روس اور چائنا اکنامکلی کیا گیم کھیلیں گے، انٹیلیجنس کی کیا گیم نئی شروع ہوگی، اکنامک پراکسیز شروع ہوں گی یا نہیں شروع ہوں گی افغانستان کے، بیکاز سینٹرل ایشیا کے ریزرو، سینٹرل ایشیا کی انرجی، اس کو کیسے ابھی کیسے استعمال کیا جائے گا؟ چائنا کو چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ ان ذخائر پر بھی اپنا انفلوئنس بڑھا لے؟ روس کو چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ اپنا انفلوئنس مزید افغانستان کی طرف لے کر آئے؟ پاکستان کی طرف تو بھی لا سکتا ہے، یا وہ جو ان کا بائیلیٹرل انگیجمنٹ جو پاکستان اور روس کے درمیان ہو رہی ہے اس کو امریکہ کیسے دیکھے گا؟ اور انڈیا جو کہ ریجنل ہیجمون ہے، وہ اس پورے خطے میں اب کیا کرے گا؟ اس کے فیئر کیا ہیں؟ ان فیئر کو وہ کیسے ہینڈل کرے گا؟ کافی سارے سوالات ہیں جو آنے والے دنوں میں ہمیں ان کا جواب بھی ملے گا شاید، اور ہمیں جو اقدامات ہوں گے اس سے بہت ساری چیزیں کلیئرٹی بھی آتی جائے گی. لیکن ان ساری چیزوں کو میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک نئی گریٹ گیم نہیں، لیکن ایک اکنامک انفلوئنس کی ایک گیم شروع ہوگی جو شاید گنز اور ملٹری اور مدر آف آل بام سے ہٹ کے ہوگی، اور ایک اکنامک سپیریورٹی، اکنامک انفلوئنس، اکنامک سٹرنگز اٹیچ کیے جائیں گے اور ان کی مدد سے چیزوں کو چلایا جائے گا. دیکھتے رہیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.